IBS क्या है? We are one of the leading business schools in Europe. स्कॉलरशिप क्या ऑप्शन है बच्चों के लिए? Then they can apply for the academic scholarship of 50% and more. पार्ट टाइम वर्क अपॉर्चुनिटीज कैसी हैं? During masters, most of the students they try to work full time. लिविंग कॉस्ट क्या है? हमारे यहाँ ट्रांसपोर्ट का जो मंथली पास है, it costs you only 11 euro a month. प्रोग्राम की क्या अवेलेबिलिटी हो सकती है? मैनेजमेंट टू फाइनेंस, टूरिज्म, साइकोलॉजी, आर्ट्स, हमारी जो क्लासेस हैं वो इवनिंग में होती हैं. हंगरी बतौर कंट्री लिविंग के हवाले से ख़ास तौर पे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए कैसी डेस्टिनेशन? बुदापेस्ट इतना सेफ है कि इवन रात के 2 बजे भी आप वॉक कर सकते हैं. पेरेंट्स पाकिस्तान में इवन लड़कियों को भी बहुत ज़्यादा भेजते हैं. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट एडवाइस और मैं हूं आपका होस्ट शकील अहमद. नाज़रीन, यूरोप पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए हमेशा से एक ऐसी डेस्टिनेशन रही है हायर एजुकेशन के लिए जहां पे वो अपनी आला तालीम को जारी रखना चाहते हैं. और ये बड़ी खुशकिस्मती की बात है कि इस कोरोना हालात में भी हमारे साथ आज यूरोपियन यूनिवर्सिटी के एक रिप्रेजेंटेटिव मौजूद हैं और उनसे हम डिस्कस करेंगे कि यूरोप के अंदर कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटी है, कौन सी ऐसी जगह है जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए ख़ास तौर पे इस माहौल में एक इकोनॉमिकल फ्यूचर हायर एजुकेशन स्टडी की ऑप्शंस प्रोवाइड कर रही हो. ना सिर्फ ये बल्कि उनके पास एक ऐसी ऑप्शन भी है ख़ास तौर पे मास्टर स्टूडेंट्स के लिए कि मॉर्निंग में आप फुल टाइम अपनी जॉब कर सकते हैं और इवनिंग में आप अपनी स्टडीज़ को भी कंटिन्यू कर सकते हैं. आगे बढ़ते हुए ये भी डिस्कस करेंगे कि यूरोपियन कंट्रीज़ में ख़ास तौर पे हंगरी के ऊपर आज हम बात कर रहे होंगे. तो हंगरी एज अ डेस्टिनेशन पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए, फीमेल स्टूडेंट्स के लिए कितनी सेफ जगह है, इन सब सवालों पे बात करने के लिए आज हमारे साथ यूरोप से तशरीफ़ लाए IBS इंटरनेशनल बिजनेस स्कूल यूनिवर्सिटी के रीजनल मैनेजर फॉर एशिया मिस्टर जवाद फ़खर साहब मौजूद हैं. जवाद साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आज आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए. हमारे नाजरीन को ये बताइए, पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स, नौजवान ख़ास तौर पे यूरोप को अपना स्टडी डेस्टिनेशंस बनाने के लिए बहुत इंटरेस्टेड होते हैं. तो इट्स अ ग्रेट लक फॉर अस कि आज आप हमारे साथ मौजूद हैं और हंगरी के अंदर स्टडी ऑप्शंस पे हम बात कर रहे हैं. तो IBS क्या है बेसिकली और कहाँ पे सिचुएटेड है, थोड़ा सा IBS के बारे में हमारे नाजरीन को बताइएगा प्लीज़. Thank you so much for inviting me. I think it's a very good platform for the young people to learn about their options in Europe. Basically, IBS is based in Budapest and Vienna. All right. Or we are working in partnership with the University of Buckingham. So it's a very good platform for those who are looking for affordable options. ठीक है. IBS is this a university or just a business school? क्या है, थोड़ा सा इसके बारे में भी हाईलाइट कीजिए. Yeah, basically we are one of the leading business schools in Europe. हमारे पास जो है वो full range of programs हैं. आगे बढ़ते हुए जवाद साहब, जैसा कि आपने IBS के बारे में बात की कि इट्स अ लीडिंग बिजनेस स्कूल इन यूरोप और ये बड़ी खुशाइन बात है कि ख़ास तौर पे हमारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को एक मौका मिलता है कि आप जैसे लोगों के साथ इंटरेक्ट करने का, उनसे मोर एक्सप्लोर करने का, डिग्री ऑप्शंस, इनटेक, स्कॉलरशिप्स एट्सेट्रा. तो यहाँ पे बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल ये है कि वो पाकिस्तानी स्टूडेंट जो हंगरी को IBS के अंदर अपनी हायर एजुकेशन के लिए जाना चाहते हैं, तो उनके पास प्रोग्राम की क्या अवेलेबिलिटी हो सकती है, क्या डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं आप जो ऑफ़र कर रहे हैं अंडर ग्रेजुएट लेवल पे और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे? परफेक्ट. बैचलर्स में हम बड़े ज़बरदस्त प्रोग्राम्स ऑफ़र कर रहे हैं, रेंजिंग फ्रॉम मैनेजमेंट टू फाइनेंस, टूरिज्म, साइकोलॉजी, आर्ट्स. There are 3 years programs और मास्टर्स में बड़ी अच्छी ऑप्शन है जिसकी वजह से अभी 150 प्लस पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हमारे यहाँ पढ़ रहे हैं या कंप्लीट कर चुके हैं अपनी स्टडी. कि हमारी जो क्लासेस हैं वो इवनिंग में होती हैं. Oh, that's great. Not in morning? No, not in the morning. So that's why a lot of students would like to choose IBS. Because they get to work with those companies who are working together with us, so you can see the career fairs and all. बड़ा अच्छा, ये तो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही फ्लैक्सिबल ऑप्शन है. आपको पता है कि यहाँ पे भी बहुत सारे स्टूडेंट्स दिन को काम करते हैं और शाम को मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस के अंदर अपनी पढ़ाई करते हैं. दैट्स फैंटास्टिक ऑप्शन फॉर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स. लेकिन जैसा कि आपने कोर्सेज की बात की, बिजनेस है, फाइनेंस है, हॉस्पिटैलिटी है, मैनेजमेंट है, तो यहाँ पे यूरोप का नाम सुन के ख़ास तौर पे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के जहन में एक और बात भी आती है कि वहाँ पे शायद
फ्री एजुकेशन है। आई एम श्योर कि जैसा कि आपने बताया कि स्कूल बहुत प्रेस्टीज है, बिजनेस स्कूल है, फ्री एजुकेशन तो नहीं है, खैर स्कॉलरशिप क्या ऑप्शन है बच्चों के लिए? बिल्कुल, हमारे पास असल में बैचलर्स में वी ऑफर स्टार्टर स्कॉलरशिप्स, जो कि हमारे वो स्टूडेंट्स जो आइल्स 6.5 बैंड्स के साथ अप्लाई करते हैं, उनके लिए बड़ी अच्छी स्टार्टर स्कॉलरशिप हमने रखी है, विच लीड्स टू एकेडमिक स्कॉलरशिप। ग्रेट। और फिर मास्टर्स में जो है बच्चों को स्कॉलरशिप की ज़रूरत इसलिए नहीं पड़ती कि हमारी फ़ी बहुत ही अफोर्डेबल है, और अगेन वेरी वेरी हाई क्वालिटी ब्रिटिश एजुकेशन। ओके, एक और जवाब साहब, यहाँ पे जो कोर्सेज की आपने बात की, अभी आपने डिस्कस भी किया कि 3 years कोर्सेज फॉर बैचलर्स एंड फॉर मास्टर्स प्रोग्राम इट्स ओनली 1 year। तो यूरोप में नॉर्मली ये 4 साल का और 2 साल का नहीं होता? बिल्कुल, हमारे यहाँ जैसे कि आप यूके की एजुकेशन में आप देखेंगे कि बड़ी रेवोल्यूशन आई है। आपको ज़्यादातर प्रोग्राम्स 3 years के बैचलर्स मिलेंगे और 1 year के मास्टर्स मिलेंगे। इसमें यूजुअली होता है कि 1 year प्लस प्रोग्राम होता है, इसमें मास्टर्स। अच्छा, आप यूके यूनिवर्सिटी की डिग्री को फॉलो कर रहे हैं, तो यूके में तो ऑफ कोर्स 3 years बैचलर्स एंड 1 year मास्टर्स। बिल्कुल, एग्जैक्टली, दैट्स रियली ग्रेट। इसके बाद अगर कोई बच्चा, कोई स्टूडेंट, कोई पाकिस्तानी हंगरी में आईबीएस बिजनेस स्कूल के अंदर जाना चाह रहे हैं, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा? एक जनरल लाइक कोई आईएलटीएस एग्जामिशन भी है बैचलर लेवल पे या मास्टर लेवल पे, उसके साथ साथ और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है बच्चों के लिए अगर कोई अंडर ग्रेजुएट के लिए जाना चाहता है या मास्टर्स प्रोग्राम के लिए? ओके, अंडर ग्रेजुएट में बेसिकली बच्चों को 3 A levels पासेस चाहिए होते हैं। ओके, अगर तो अनफॉर्चुनेटली नहीं है ऐसा सिनेरियो, या रिजल्ट्स इतने अच्छे नहीं हैं, तो हमारे पास इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी फाउंडेशन प्रोग्राम होता है 1 year का। मास्टर्स में जो है वो मिनिमम CGPA हमें 2.5 रिक्वायर्ड होती है। अब पाकिस्तान में ये देखने में आता है कि बहुत सारे लोगों के पास 2 years बैचलर्स होता है। ऐसा ही है। तो हम वन ऑफ दी वेरी फ्यू ऑप्शंस में से हैं यूरोप में जो कि अलाउ करता है कि अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसके पास 2 years 2 साल अपना वो किया हुआ, ठीक है, तो उसके पास अगर 2 years का वर्क एक्सपीरियंस है और उसकी इंग्लिश अच्छी है, तो वी विल गिव देम अ चांस टू अप्लाई फॉर मास्टर्स। ओह, दैट्स फैंटास्टिक। ये तो बड़ी एक यूनिक ऑप्शन है कि अगर किसी बच्चे ने पाकिस्तान में 4 years ऑनर्स नहीं पढ़ा या उसकी 16 year ऑफ क्वालिफिकेशन नहीं है, तो 14 year ऑफ क्वालिफिकेशन प्लस 2 years का एक्सपीरियंस लेके वो मास्टर्स के अंदर जा सकते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल, एब्सोल्यूट फैंटास्टिक ऑप्शन। आई बिलीव वी आर रियली हैप्पी टू शेयर विद यू कि हमारे पास कुछ मास्टर्स हैं जो कि कन्वर्जन मास्टर्स हैं, जिसमें स्टूडेंट फ्रॉम एनी फील्ड कैन अप्लाई फॉर दीज मास्टर्स। हमारे पास मास्टर्स इन इंटरनेशनल मैनेजमेंट है, जिसमें हम फाइनल इलेक्टिव प्रोजेक्ट मैनेजमेंट भी देते हैं। तो इंजीनियर्स या IT प्रोफेशनल्स के लिए बड़ा अच्छा हो जाता है ऐसा मास्टर्स करना। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट हमारे पास एक कन्वर्जन मास्टर्स है। प्लस वी आर द वेरी मतलब वी आर वन ऑफ दोज हु आर करंटली ऑफरिंग मास्टर्स इन IT विद बिजनेस डेटा एनालिटिक्स, जो कि बड़ी इमर्जिंग फील्ड है। इमर्जिंग इन वेरी डिमांडिंग, आई वेरी वेरी डिमांडिंग। तो वी आर वेरी यूनिक इन दिस सेंस कि हमारे पास एक पार्टनरशिप है ग्रीन फोक्स एकेडमी के साथ, जो बड़ी प्रेस्टिजियस एकेडमी है, एंड दे एक्चुअली टीच यू द प्रोग्राम प्रैक्टिकली। तो ये बड़ा एक अच्छा चेंज आया है। बिल्कुल, फैंटास्टिक। जवाद, इसमें एक और भी बड़ा, आपने आप खुद भी पाकिस्तानी है माशाल्लाह, बड़े अरसे से यूरोप के अंदर रह रहे हैं, वहाँ पे फैमिली सेटल्ड है, एवरीबॉडी इज़ देयर। तो एक पाकिस्तानी स्टूडेंट जो जहाँ से वो एक यहाँ से पाकिस्तान से एक ख्वाब लेके जाता है कि उसने पढ़ना भी है, फ्यूचर सेटलमेंट के लिए भी रहना है, काम वगैरह भी करना है, तो इम्पॉर्टेंटली मैं बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से, स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूछना चाहूँगा कि हंगरी के अंदर IBS में स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, तो पार्ट टाइम उनके लिए वर्क अपॉर्चुनिटीज़ कैसी हैं? क्या वहाँ पे काम वगैरह मिल जाता है या इतना काम मिल जाता है कि वो अपनी स्टडीज़ को सपोर्ट कर सकते हैं? तो थोड़ा सा वर्क अपॉर्चुनिटीज़ ड्यूरिंग स्टडी भी और आफ्टर स्टडी भी प्लीज़ एलेबोरेट कीजिएगा। ओके, बैचलर्स में ऐसा काफ़ी कम होता है कि बच्चों को इतना टाइम मिले कि वो काम कर सकें, बिकॉज इफ़ दे कंसंट्रेट ऑन देयर स्टडीज़ तो वो एकेडमिक स्कॉलरशिप ले सकते हैं। सही। तो सही। अगर आप देखें कि जो पैसे उन्होंने कमाने हैं वही वो बचाते हैं स्कॉलरशिप में मिल जाए तो सही बात है। प्लस वो कि समर्स में वो कर सकते हैं, जून, जुलाई एंड अगस्त देयर इज अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी, स्कूल इज क्लोज, सो दे कैन वर्क विद आवर पार्टनर कंपनीज, दे कैन अप्लाई देयर, वी हैव अ वेरी गुड करियर सेंटर। अच्छा, ड्यूरिंग मास्टर्स मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स दे ट्राई टू वर्क फुल टाइम,
ہاں وہ تو جیسے آپ نے بتایا ہے کہ کلاسز ایوننگ میں بالکل ٹھیک ہے. تو ہوتا یہ کہ جیسے آپ کافی ساری انٹرویوز ان کا دیکھیں گے, یہ ذوالفقار ہیں, یہ بھی پاکستانی ہیں, تو آپ اسٹوڈنٹس کو دیکھیں گے جو ہنگری آئے, ماسٹرز کمپلیٹ کیا, اینڈ ناؤ دے آر پرماننٹلی ورکنگ ود ایکسن موبل, بلیک راک, Morgan Stanley. Companies like these are not really easy to get in. So this is where we really support our students. یہ تو بڑی زبردست بات ہے, اور خاص طور پہ یہ جو ماڈل ہے فار ماسٹر اسٹوڈنٹس, دس از ویری ویری فلیکسیبل آئی بلیو. ایک ابھی ہم نے اسکالرشپ کی بھی بات کی, ورک اپرچونٹی کی بھی بات کی. ایک بڑا ہی امپورٹنٹ سوال اور جو ہر اس پاکستانی اسٹوڈنٹ کے دماغ میں ہوتا ہے جب وہ فارن ایجوکیشن کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں اینی ویئر ان اینی کنٹری, کہ فی کیا ہے. ایک ایوریج فی اگر کوئی بیچلرز کے لیے اپنی ڈگری کے لیے جانا چاہ رہا ہے یا ماسٹرز کے لیے جانا چاہ رہا ہے, تو ایک ایوریج فی اسٹرکچر کیا ہے ان کے لیے؟ ہمارے یہاں بیچلرس کی جو فی ہے وہ بہت ہی افورڈیبل ہے. اٹ از جسٹ 3,700 یورو پر سیمسٹر. Oh great. 3,700 only. Yes, and then we also offer starter scholarships جو کہ بڑی اچھا ہو جاتا ہے کہ already cost کافی controlled ہے, اور masters is only for 10,300 euros the whole masters. Oh great. It's very affordable I believe. اور یہ وہ فی ہے جو اسکالرشپ کے بغیر ہے؟ جی یہ اسکالرشپ کے بغیر ہے. اور اگر اس میں کوئی میکسیمم اسکالرشپ جو آپ نے بتائے, کتنے کوئی میکسیمم اسکالرشپس آ سکتے ہیں اور یہ ریڈیوسڈ ہو کے کتنی تک آ سکتی ہے؟ ایکچولی بیچلرز میں ہم آفر کرتے ہیں اسکالرشپ, اور یہ ہوتا ہے کہ اسٹارٹ کرتے ہیں ہم 25% سے, اوکے, اینڈ دین اٹس اپ ٹو دا اسٹوڈنٹ. اگر وہ واقعی محنت کرتا ہے اینڈ دے اسکور 79% اینڈ ابو, دین دے کین اپلائی فار دی اکیڈیمک اسکالرشپ آف 50% اینڈ مور. آلرائٹ. اس کے بعد تو میرے خیال سے آپ 50% امیجن کریں اس اماؤنٹ میں سے, دین دیر از نتھنگ. اتنے تو بہت سارے پاکستانی یونیورسٹیز دے آر چارجنگ ہائی مور دین دس. دس از ریئلی اے گریٹ آپشن فار دا اسٹوڈنٹس. جب بڑی زبردست بات کی آپ نے کہ اسٹوڈنٹ کے لیے میرے خیال سے جو آپ نے اسکالرشپس بتائے اور جو فی اسٹرکچر ہے دیٹ از ویری اکنامیکل. بہت ساری پاکستانی یونیورسٹیز دے آر چارجنگ ہائر دین دا اماؤنٹ یو ہیو مینشنڈ. اس کے ساتھ ساتھ ایک یہ بھی ذہن میں ہوگا اسٹوڈنٹس کے لیے کہ ظاہری سی بات ہے اگر پاکستان میں بھی کسی شہر میں جاتے ہیں تو لیونگ کاسٹ از دیئر, اپنے گھر سے دور ہوتے ہیں, ریلیٹیو سے دور ہوتے ہیں, ماں باپ سے دور ہوتے ہیں, تو لیونگ کاسٹ از آئی مین از ون آف دا فیکٹر ان فائنینس. تو لیونگ کاسٹ کیا ہے اور ہنگری بطور کنٹری لیونگ کے حوالے سے خاص طور پہ پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے کیسی ڈیسٹینیشن ہے؟ ایکچولی یہ بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے, اور اس کی وجہ سے بہت سارے پیرنٹس نے اپنا ڈیسیجن چینج کر کے بچوں کو یو کے یا نارتھ امریکہ بھیجنے کے بجائے ہنگری بھیجنا پریفر کیا, کیونکہ یہ جانتے ہوئے کہ ان کو ایک پریسٹیجیس یونیورسٹی آف بکنگھم کی ڈگری مل رہی ہے, وہ جب لیونگ کاسٹ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ کافی حیران ہوتے ہیں سن کر کہ جو لیونگ کاسٹ ہے وہ 600 یورو آن این ایوریج ہے, وچ انکلوڈس اکوموڈیشن, فوڈ اینڈ ٹرانسپورٹ. ہمارے یہاں ٹرانسپورٹ کا جو منتھلی پاس ہے اٹ کاسٹ یو اونلی 11 یورو اے منتھ. تو دس از ریئلی انکریڈیبل. زبردست. تو یہ تو آلموسٹ اٹس کمپیئرنگ ود ادر کنٹریز, خاص طور پہ شنجن کے دوسرے کنٹریز کو, تو یہ تو بڑی ہی اکنامیکل ہے, اینڈ آئی بلیو دیٹ از اے سوٹیبل پلیس ٹو لیو ان ایز ویل. ایک بہت امپورٹنٹ چیز جو پیرنٹس کے ذہن میں ہوتی ہے وہ سیفٹی ہوتی ہے. بالکل. تو اگر آپ دیکھیں گے کہ ہنگری میں بوداپیسٹ اتنا سیف ہے کہ ایون رات کے 2 بجے بھی آپ واک کر سکتے ہیں اینڈ نو ون ول بادر یو. تو یہ ایک بہت بڑا ایج ہے جس کی وجہ سے پیرنٹس پاکستان میں ایون لڑکیوں کو بھی بہت زیادہ بھیجتے ہیں. آپ ہماری ویڈیوز دیکھیں گے تو آپ کو کافی ساری لڑکیاں نظر آئیں گی جو پاکستان سے آئی ہیں. فیمیل اسٹوڈنٹس, دیر آر اے لاٹ آف فیمیل اسٹوڈنٹس, دیٹس گریٹ. بیسیکلی کسی بھی پیرنٹس کو انٹرنیشنل ایکسپوجر کے لیے جب اپنے بچوں کو باہر ہائر ایجوکیشن کے لیے بھیجتے ہیں تو 2 فیکٹر بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں, سیفٹی پلس اکنامیکل فیکٹر. تو دونوں اگر مل جائیں ایک جگہ پہ, ایک ایسی جگہ پہ, سو میرے خیال سے دیٹ کوڈ بی اے گڈ آپشن فار دا اسٹوڈنٹس. آپ نے جواد صاحب ساری چیزیں بات کی, ڈسکس کیا ہم نے. اب بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس بھی ہوں گے, ہمارے ینگسٹرز بھی ہوں گے جو کووڈ کی وجہ سے, ابھی آپ کو پتہ ہے سچویشن اس طریقے سے چل رہی ہے, لیکن دے آر اسٹل ڈٹرمنڈ ٹو میک دیئر اپلیکیشن ٹو دا یورپین کنٹریز, نارتھ امریکہ, آسٹریلیا اینڈ اور بہت ساری ڈیسٹینیشنز پہ.
تو ابھی ان اسٹوڈنٹس کے لیے آپ کیا بتائیں گے جو خاص طور پہ ابھی اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں اس یونیورسٹی میں, آئی بی ایس کے لیے جانا چاہ رہے ہیں, آئی بی ایس ہنگری میں اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں, تو ایک اپلیکیشن پروسیجر کیا ہے بیسیکلی؟ ڈو دے کم ٹو میٹ یو, بیکاز آئی ایم شیور کہ آفٹر سم ٹائم یو ول بی موونگ ٹو ہنگری اگین, لیکن اگر وہ اپلیکیشن اف دے وانٹ ٹو میک دیئر اپلیکیشن, سو واٹ از دا پروسیجر فار دیٹ؟ بیسکلی ان آرڈر ٹو اپلائی آن لائن آپ ہماری ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں جو کہ ہے www.ibsbudapest.com, اور وہاں پر اپلائی ناؤ پہ کلک کر کے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ایون ڈیورنگ دا کووڈ ٹائمس آپ کو جان کر بڑی حیرانی ہوگی کہ ایون سپٹمبر انٹیک میں اور ابھی فیبروری انٹیک میں اسٹل دا اسٹوڈنٹس آر کمنگ ان, کیونکہ ہمارے یہاں اسٹوڈنٹس کو یہ لگژری ہے کہ دے کین اسٹل fly and come to Budapest if they have the visa. So you can still apply for the visa. You're always welcome to come. اور we hope کہ اسٹوڈنٹ کیا پاکستان میں بھی کوئی آپ کا کوئی ریپرزینٹیٹیو کوئی اس طریقے سے کوئی از دیر اینی بڈی ویئر دے کین میک دیئر اپلیکیشن؟ ہمارے آفیشیل پارٹنرز ہیں ABN اوورسیز, اور پاکستان میں دے آر ایوری ویئر. سو یو آر اف یو آر ان کراچی, پشاور, لاہور, اسلام آباد, پنڈی, you can go to their office and they will assist you, plus you get an advantage of application fee waiver, کیونکہ اگر آپ ان کے تھرو اپلائی کریں گے تو that's great. یہ تو بڑی زبردست بات ہے. اچھا, اس میں مزید جواب میں ایک سوال آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ آپ نے انٹیک کی بات کی, تو سال میں بچوں کو خاص طور پہ پاکستانی اسٹوڈنٹس کو کیا اپرچونٹی ملتی ہے؟ ہاؤ مینی انٹیکس آر دیئر دے کین اپلائی فار آئی بی ایس دیئر؟ بیسکلی وی ہیو 2 intakes. وی ہیو گاٹ اسپرنگ اینڈ فال. تو اسپرنگ شروع ہوتی ہے فیبروری میں اور فال شروع ہوتی ہے سپٹمبر میں. Alright. So اس کے لیے ideally how long students should be applying before to avail the intakes? I think it's much better to apply at least 3 to 4 months before you make an application, because there are a lot of procedures to cover, so it's always better to apply. اچھا, پروسیجر کی بات آپ نے کی تو ایک بڑا اسٹوڈنٹ کے ذہن میں یہ بھی آتا ہے, فار ایگزامپل if they have make application at IBS, تو اس کے بعد ویزا پروسیسنگ آئی بلیو آپ کو پتہ ہے کہ وہ اسٹارٹ ہو جاتی ہے, جس طریقے سے جرمنی کی ہے, سویڈن کی ہے. تو ہنگری کے لیے یہ ویزا کا جو پروسیس ہے یہ سارا کتنا ٹائم لیتا ہے نارملی, اور اوور آل ویزا ریشو کے بارے میں بھی تھوڑا سا ایز اے یونیورسٹی آپ یہ بتائیں کہ کیا انکریجنگ ہے پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے, یا اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو گیٹ دا ویزا ایون؟ No, as compared to other European countries, definitely it's much more easier and smoother. کافی اسموتھ ہے, آسان ہے کرنا اپلائی. اگر آپ کی ریکویزٹس پورے کرتے ہیں تو ہمارا ویزا ریشو تو پاکستان سے بہت ہی اچھا ہے. زبردست. اور نارمل ٹائم ڈیوریشن کتنا ہے؟ اراؤنڈ 3 to 4 weeks ایک نارمل ایوریج ٹائم. اچھا, اتنا اٹس ویری کوئک آئی بلیو. جی جی بالکل. سو ونس یو اپلائی ہیئر اینڈ آفٹر 3-4 weeks you get your decision. Exactly. Great, fantastic. Jawad, I must say I have a wish to study at IBS there. اچھا, آخر میں آپ ہمارے پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے, وہ ناظرین, وہ اسٹوڈنٹس جو آئی بی ایس ہنگری میں اپنے ہائر ایجوکیشن کے لیے جانا چاہتے ہیں, کوئی میسج پلیز؟ بالکل, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک ایسا آپشن ہو جو کہ افورڈیبل بھی ہو اور پلس آپ بہت انجوائے کرنا چاہتے ہیں اس لائف کو, تو اٹس اے ویری گڈ آپشن. آپ کو بہت ہائی لیونگ کاسٹ ادر یورپین کنٹریز کے ساتھ نہیں پے کرنی پڑتی. یو کین روم اراؤنڈ آل اوور یورپ, یو ڈونٹ نیڈ اے ویزا کیونکہ شینگن اسٹیٹ ہے. پلس آپ بڑا انجوائے کریں گے. ہمارے پاس اسٹوڈنٹس فرام مور دین 100 countries آر اسٹڈنگ, تو اٹس اے لولی پلیس اینڈ یو آر موسٹ ویلکم ٹو اپلائی. جواد صاحب, تھینک یو ویری مچ ونس اگین, اور بہت شکریہ آپ کا پاکستانی اسٹوڈنٹس کو آئی بی ایس ہنگری کے بارے میں انسائٹ دینے کے لیے. تھینکس ونس اگین, بائے بائے. جی تو ناظرین, آپ نے پروگرام دیکھا جس میں جواد صاحب کا کہنا تھا کہ آئی بی ایس از دا آئیڈیل پلیس فار پاکستانی اسٹوڈنٹس ٹو اسٹڈی دیئر. ایکسپلور کریں, اپلائی کریں, اور میک یور کریئر برائٹ اوور دیئر ان یورپ. اسٹے بلیسڈ. اگلے ویک میں حاضر ہوں گے ایک نئے ایکسپرٹ ایڈوائس کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.